शहबाज शरीफ हुकूमत $1 अरब की किस्त और दोस्त ममालिक को मनाने के लिए IMF की कड़ी शराइत मानने पर मजबूर है। बजट खसारा पूरा करने के लिए नए टैक्सेस लगेंगे, पेट्रोल, डीजल, बिजली, गैस की कीमतें मजीद बढ़ेंगी। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि तकरीबन 3000 अरब रुपए अदालती और कानूनी पेचीदगियों की वजह से कौमी खजाने में जमा होने से महरूम है। कल IMF से मुज़ाकरात को एक नया झटका लगा जब लाहौर हाई कोर्ट ने हुकूमत को बिजली के नर्ख बढ़ाने से रोक दिया। जस्टिस अली बाकर नजफी ने पिछले साल 22 अक्टूबर को महफूज किया हुआ फैसला सुनाते हुए 500 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करने वाले घरेलू सार्फिन को सब्सिडी देने का हुक्म दिया और बिजली के बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट समेत दीगर सरचार्जेस की वसूली को गैर कानूनी करार दे दिया। इसके अलावा शहबाज हुकूमत ने इस माली साल बजट में 240 अरब रुपए का सुपर टैक्स आयद किया था, लेकिन सिंध हाई कोर्ट ने इसे स्टे ऑर्डर के जरिए और लाहौर हाई कोर्ट ने एक अबूरी फैसले के तहत FBR को सुपर टैक्स की वसूली से रोक दिया था। कल बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत के लिए सुपर टैक्स की वसूली का रास्ता खोल दिया। चीफ जस्टिस उमर अहमद ने लाहौर हाई कोर्ट का अबूरी फैसला कलअदम करार देते हुए FBR को एक हफ्ते में 50% सुपर टैक्स की रिकवरी की इजाज़त दे दी, जिसके बाद इस हफ्ते टैक्स आमदन में 120 अरब रुपए की वसूली मुतवक्के है। शहबाज हुकूमत का तवानाई बचत के लिए मार्केट्स और बाजार जल्दी बंद करने का मंसूबा भी कानूनी रुकावटों की नज़र है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तवानाई बचत मंसूबे पर अदालतों से शिकवा कर रहे हैं। इत्तफाक की बात है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान भी अदालतों से मुतअद्दिद बार दरख्वास्त कर चुके हैं कि ऐसे स्टे ऑर्डर से एतराज़ किया जाए जो मुल्की मालियाती मफादात और गवर्नेंस में हाइल हो जाते हैं। पर टैक्स मामलात में अदालती कार्रवाइयाँ हज़ारों अरब रुपयों पर महीद हैं। FBR की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक टैक्स केसेस में पिछले महीने वाजिबुल अदा टैक्स रेवेन्यू की मालियत 2611 अरब रुपए हो चुकी है। FBR के मुताबिक 88,000 से ज़ायद टैक्स केसेस सुप्रीम कोर्ट, 5 हाई कोर्ट्स और ट्राइब्यूनल्स में ज़ेर इल्तवा हैं। इत्तलात के मुताबिक रेगुलेटरी इदारों के तकरीबन 250 अरब रुपयों के जुर्माने भी मुख्तलिफ अदालतों में कानूनी चाराजोई की वजह से खटाई में पड़े हुए हैं। यानी मुल्क की सालाना टैक्स आमदन की 40% रकम स्टे ऑर्डर्स की वजह से फंसी हुई है। इस तमाम सूरत हाल के साथ भी ये हकीकत है कि FBR की जानिब से अंधाधुंध टैक्स नोटिस और ट्राइब्यूनल के बाद मुतनाज़ा फैसले भी मुतासरा फरीक़ैन को आला अदालतों से रुजू करने पर मजबूर करते हैं और नतीजन टैक्स केसेस स्टे ऑर्डर्स की सूली पर साल लटके रहते हैं। क्या इलाज है इसका, ये हम पूछते हैं पाकिस्तान में टैक्स उमूर के मुमताज़ तरीन माहिर, मुस्तलद माहिर, साबिक़ चेयरमैन FBR जनाब शब्बर ज़ैदी से। बहुत बहुत शुक्रिया शब्बर ज़ैदी साहब। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, पहली चीज़ तो ये कि कल जो ये लाहौर हाई कोर्ट का हमने फ़ैसला सुना जिसके ज़रिए 500 यूनिट्स तक उन्होंने हुकूमत से कहा है कि आप उनको सब्सिडी दें, और इसके अलावा जो उस पर फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस वगैरह हैं उस पर स्टे दिया है। एक ये फ़ैसला। दूसरा एक लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला है कि जो कंजर्वेशन के इक़दामात, बिजली बचाने के इक़दामात हुकूमत ने किए, बाज़ार पहले बंद हों, छुट्टी हो, फ़लाँ, ये तमाम चीज़ें, उस पर भी स्टे दे दिया। इसकी कॉस्ट कितनी हैवी है और क्या पाकिस्तान IMF के प्रोग्राम को हासिल कर सकता है अगर इस अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद हो जाए? कामरान साहब बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। मैं इस बात की तरफ नहीं जाता कि इसकी कॉस्ट क्या है। मैं बड़ी कैंडिडली ये कहना चाहता हूँ कि ये फ़ैसले नहीं होने चाहिए थे। अदालतों को ये देखना है कि क्या वो फ़ैसले लॉ के तहत कर रहे हैं या इक्विटी के तहत फ़ैसला कर रहे हैं। क्या कोई अदालत को कितना बिजली का बिल चार्ज किसको करना है, ये फ़ैसला अदालतें नहीं कर सकती। तो बड़ी बसत एहतराम उस फ़ैसले का जो लाहौर हाई कोर्ट से आया है। तो ये ऐसे फ़ैसले अगर हुए पाकिस्तानी अदालतों से तो पाकिस्तान की रियासत नहीं चल सकती। ये रियासत की नाकामी की बड़ी वाज़ेह शक्ल है। और मैं इसमें एक बात और कहना चाहता हूँ, जुडिशल एक्टिविज़म दुनिया में हाई कोर्ट्स नहीं करती हैं। जुडिशल एक्टिविज़म एक पर्टिकुलर मैनर में सुप्रीम कोर्ट के पास राइट है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का। ये पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन नहीं है। हाई कोर्ट इस मैटर पर उसने रिट किस खाते में एडमिट की और वो किस तरह चल रहे हैं। अगर आप इसी तनाजुर में देखें तो पाकिस्तान की मईशत में पाकिस्तान स्टील मिल का केस, रेकोडिक का केस और ये केसेस ने पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया है। तो ये मेरी बसत एहतराम में कहना चाहता हूँ। मैं ये नहीं कहता कि कॉस्ट क्या है। अब अगर ये सिलसिला चल निकला कि अदालतें ये डिसाइड करेंगी कि कौन सा मैटर कोई टैक्स
کس کے لیے کتنا ایکوٹیبل ہے، تو مگر پھر شبر عدالتوں صاحب میں یہ بات دنیا تو میں بالکل ٹیکس آپ کی نہیں صحیح لگا۔ ہے، یہ بات میں نے سمجھ لی، لیکن دوسری جانب جب جو ٹیکس حکام ہیں یا ایف بی آر وہ اس قسم کے اقدامات کریں جس میں کہ جو بیچارہ ٹیکس دینے والا ہے اسی کا قیمہ نکال کے رکھ دیں، اسی کے پہ دباؤ در دباؤ ڈالیں، مثال کے طور پہ یہ ابھی اقدامات ہوئے یہ 7E کے، جس میں کہ مکمل فل اینڈ فائنل سیٹلمنٹ ہو چکی تھی جن لوگوں نے اپنے ایسٹس ڈکلیئر کیے، یا پھر اب یہ بتایا کہ اگر ایک خالی پلاٹ ہے اس پر ڈیمڈ انکم سمجھ کے اور اس پہ کہ آپ کا کرایہ ہوگا تو اس پر ٹیکس لگائے۔ اس قسم کے اقدامات جب ہوں گے تو لوگ عدالتوں ہی کے پاس تو جائیں گے، اور عدالتیں اسٹے نہ دیں تو پھر کیا کریں، عدالتیں اس پہ اقدامات نہ کریں تو پھر کیا کریں؟ دیکھیے کامران صاحب، یہ بڑا مشکل سوال ہے کہ لیجسلیٹر کو کون سا ٹیکس لگانے کا حق ہے اور کون سا ٹیکس لگانے کا حق نہیں ہے۔ ہم آج جسٹس اجمل میاں کے الہی کاٹن مل کے اس فیصلے کو بھگت رہے ہیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پریزمپٹیو ٹیکس آمدنی پہ لگ سکتا ہے۔ جب اجمل میاں صاحب اور وہ فل بینچ یہ فیصلہ کر گئی تو پھر 7E ویلڈ ہو گیا۔ دیکھیں کامران صاحب، انسان اور قومیں اپنے ماضی کی غلطیوں کو بھگت رہی ہوتی ہے، ہم ان کو غلطیوں کو بھگت رہے ہیں۔ ہم نے پاکستان کی عدلیہ نے ایسے فیصلے دیے ہیں جو آج ہمارے لیے عذاب بن چکے ہیں ٹیکس کے میٹر میں، اور اس میں سب سے بڑا فیصلہ، سب سے غلط فیصلہ سپریم کورٹ کا الہی کاٹن مل کا کیس ہے، جس میں اس نے انڈائریکٹ ٹیکس کو ڈائریکٹ ٹیکس قرار دے کر جائز قرار دے دیا اور وہ چل پڑا۔ تو اب آپ مجھے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کون سا ٹیکس غلط ہے اور کون سا ٹیکس صحیح ہے؟ مگر میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جوڈیشل ایکٹیویزم کہہ لیں، اس کو آپ جو مرضی کہہ لیں، یہ سراسر غلط ہے، یہ آئین کے خلاف ہے، کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ کون سے قانون میں یہ لکھا ہے کہ گورنمنٹ، ایک ہائی کورٹ یہ فیصلہ کرے کہ یہ بجلی کا بل زیادہ ہے یا یہ بجلی کا بل کم ہے؟ ہاں، اگر یہ کوئی لاء ہے، اس کی انٹرپریٹیشن ہے، یہ ایک بجلی کے بل کی بات ہو گئی، مگر یہ فرمائیے کہ یہ تو تقریباً 3000 ارب روپوں کے کیسز جو ہیں جو کہ ٹیکس اتھارٹیز اور جو ٹیکس دینے والوں کے درمیان جو معاملات ہیں، کیونکہ معاملہ تو ہوتا ہے ٹیکس دینے والے کا، یہاں پہ جو ٹیکس میں رجسٹر ہے، چاہے کاروبار ہے یا شخصیت ہے، اس کا بیڑا غرق ہے، تو اس کے جو بیچاری کی آہو بقا ہے، یا جو ٹیکس اتھارٹیز کا اپنا کیس ہے، ہر ایک میں ٹیکس دینے والا ہی ظاہر صحیح نہیں ہوگا، اور یہ 3000 ارب روپے کی کیس پھنسے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے؟ آپ جب چیئرمین تھے آپ نے کچھ کوشش کی، اور یہ کیسے نکالے جائے 3000 روپے اس سسٹم سے؟ میں بتاتا ہوں آپ کو، جو 3000 ارب کے کیس ہیں اس میں جو وکیل کھڑا ہوتا ہے ہماری طرف سے، جب ہماری کہتا ہوں میں بزنس مین کی طرف سے، تو اس کی فیس 2 کروڑ اور 3 کروڑ سے اوپر ہوتی ہے، اور جو وکیل سامنے کھڑا ہوتا ہے اٹارنی جنرل، اس کے پاس 10 منٹ بھی نہیں ہوتے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، اور ڈپارٹمنٹ، میں ایف بی آر میں رہا ہوں، میرا ممبر لیگل، میرے لوگ اس قابل ہی نہیں ہیں کہ وہ کسی میٹر کو پرسو کر سکیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آج آپ پینڈنگ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں بڑی اماؤنٹس، اگر آپ اس کو انالائز کریں گے، اس کے اندر جائیں گے، تو اس میں سے میجورٹی گورنمنٹ کارپوریشنز کے اوپر لگے ہوئے ٹیکس ہیں۔ جو گورنمنٹ کارپوریشنز ہیں جو بند ہو گئی ہیں، چل رہی ہیں، ان کے اماؤنٹس کو ایف بی آر کیری کر رہا ہے۔ یہ جو آپ مجھے 2500 ارب کی فگر بتا رہے ہیں، جب میں نے اس کو انالائز کیا تھا ایز اے چیئرمین ایف بی آر، تو میں نے اپنے ممبرز کو یہ کہا تھا کہ اس میں مجھے امید صرف 500-600 بلین کی ہے، یہ 2000 مجھے ہارنا ہے، جیتنا نہیں ہے، تو اس کو ہم فیصلہ کر کے ختم کریں۔ مگر کسی پاکستان کے ایف بی آر چیئرمین میں یا کسی پاکستان کے وزیر اعظم میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے کیس کو ختم کر دے، کیونکہ کل آپ لوگ اس کو نیب کے سامنے کھڑا کر دیں گے کہ آپ نے یہ کیس پرسو کیوں نہیں کیا۔ تو یہ بنیادی مسائل ہیں جس سے پاکستان گزر رہا ہے۔ 2500 میں سے اگر 500 ریسیو ہو جائے تو آپ یہ سمجھیں کہ پاکستان خوش قسمت ہوگا۔